अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम पारा नंबर 3 पर हैं और पारा नंबर 1 और 2 में से याद रखने की बातें ये हैं कि हमें हिदायत की दुआ मांगनी चाहिए क्योंकि सबसे ज़्यादा नफ़ामंद दुआ हिदायत की दुआ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इखलास से काम किया था और अमल की कबूलियत की दुआ मांगी थी। हमें भी नेक काम करने के बाद अमल की कबूलियत की दुआ मांगनी है। ज़िंदगी तब्दीलियों का नाम है, हालात कभी भी तब्दील हो सकते हैं। इन पर परेशान होने की बजाय अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहें, इसमें भी कोई खैर होगी। अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाएं कि हम भी नेकियों में सबकत ले जाने की दौड़ में शामिल हो जाएं। ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां हमें करनी है, नेमत मिलने पर शुक्र और मुश्किल आने पर सब्र करना है। अल्लाह से दुआ है कि वो एक एक आयत सीखने पर हमारा अजर लिख दे और अपनी शान के मुताबिक हमें अजर अज़ीम अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। पारा नंबर 3। अल्लाह ताला ने बंदों की हिदायत के लिए अम्बिया और रसूल भेजे। तीसरे पारे की पहली आयत से हमें ये पता चलता है कि रसूलों में से बाज़ पर फ़जीलत दी गई। ये फ़जीलत मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर है। आयत 253 पारा नंबर 3। तिलका रुसुलु फ़द्दलना बादुहुम अला बाद मिनहुम मिन कल्लमल्लाहु व रफ़अ बादुहुम दरजात व आतैना ईसा इब्न मरियम अल बैयिनात व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदुस। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेराज के मौके पर कलाम फरमाया। इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वाज़िया मोजज़ात अता किए। वो मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे, बर्स और कोढ़ के मरीज़ों को अल्लाह के हुक्म से तंदुरुस्त कर दिया करते थे। हर रसूल नबी पर इसे दी गई फ़जीलत के साथ ईमान लाना ज़रूरी है। दुनिया में भी बाज़ इंसानों को बाज़ इंसानों पर फ़जीलत हासिल है, इसलिए इस फ़र्क पर अल्लाह सुब्हानहू तआला की कई हिकमतें हैं और इससे हमें दूसरों से मुवाज़ना नहीं करना चाहिए। आगे कुरान की एक अज़ीम आयत आयतुल कुर्सी है। कुरान सूरतुल बक़रा आयत नंबर 285। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मा ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। इस आयत में 5 अस्माउल हुस्ना आए हैं। हदीस में आता है, जो शख्स हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ ले तो इसको मौत के अलावा कोई और चीज़ जन्नत में जाने से नहीं रोक सकती। ये जन्नत में ले जाने वाली आयत है। आयतुल कुर्सी का पढ़ना रात भर शैतान से हिफाजत का ज़रिया है। आगे आयत में बताया है कि अहले ईमान अल्लाह का दोस्त है। आयत 257। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाउहुमुत ताग़ूतु युख़रिजूनहुम मिनन-नूर इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। अल्लाह उन लोगों का दोस्त है जो ईमान लाए। वो उन्हें कुफ्र और शिर्क के अंधेरों से निकालकर इस्लाम की रोशनी की तरफ ले आता है, और जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया इनके दोस्त तागूत हैं जो उन्हें रोशनी से निकालकर अंधेरों की तरफ ले जाते हैं, और यही लोग अहले दोज़ख हैं और हमेशा उसमें रहेंगे। वो अपने दोस्तों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दोस्त बनाया तो उनकी मिसाल बेमिसाल रहनुमाई की। आयत 258 में इब्राहीम अलैहिस्सलाम और काफिर बादशाह नमरूद का ज़िक्र आ रहा है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ईमान के आला दर्जे में थे, जबकि नमरूद ईमान से बेबहरा था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के दरमियान अल्लाह की कुदरत के बारे में मुकालमा हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को रब मानने से इनकार किया और फरमाया, मेरा रब अल्लाह है
جس کے اختیار میں زندگی اور موت ہے۔ نمرود نے کہا میں جسے چاہوں سزا دوں، جسے چاہوں بری کر دوں۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو اسے مغرب سے نکال کر دکھا۔ آپ علیہ السلام کی بات سن کر نمرود ششدر رہ گیا اور اس پر اپنی جھوٹی بادشاہت کی حقیقت واضح ہو گئی۔ ظالم لوگ وہ ہوتے ہیں جو حق کو دیکھ لیتے ہیں مگر مان کر نہیں دیتے۔ یہی لوگ جو گمراہی میں آگے بڑھ جاتے ہیں انہیں ہدایت نصیب نہیں ہوتی۔ اللہ ہمیں ان لوگوں سے بچائے، آمین۔ اللہ مردوں کو کیسے زندہ کرے گا؟ آگے آیات میں آنے والے واقعات میں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کی ہمیں حقیقت سمجھائی گئی ہے۔ آیت 259 میں ہے اس کا ترجمہ۔ ایک شخص ایک بستی سے اس بستی سے گزارا گیا۔ اس اجڑی ہوئی بستی کو دیکھ کر وہ بے اختیار پکار اٹھا، اللہ اس اجڑی ہوئی بستی کو کیسے زندہ کرے گا؟ اللہ نے اسے 100 سال کے لیے سلا دیا۔ جب 100 سال کے بعد بیدار ہوا تو اس کا کھانا مشروب اصلی حالت میں تھا، جبکہ اس کی سواری کا جو گدھا تھا وہ نہ صرف مر چکا تھا بلکہ اس کی ہڈیاں بھی چورا چورا ہو گئی تھی۔ اللہ نے اس شخص کے سامنے گدھے کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ آگے آیت 260 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے۔ وہ اطمینان قلب کے ذریعے اللہ سے دریافت کرتے ہیں کہ وہ مردوں کو کیسے زندہ کرے گا۔ ان کو پرندوں کے ذریعے موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کی حقیقت بتائی گئی۔ آیت 261 میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا اجر بتایا گیا ہے۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا اجر 700 گنا تک مل سکتا ہے، اور پھر اللہ چاہے اس کے لیے جس کے آگے مزید اس کا اجر بڑھا دے۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مراد دین کی ترقی کے لیے خیر و بھلائی کے کام کرنے اور ان کاموں میں خرچ کرنا، یعنی اپنا مال خیر و بھلائی کے کاموں میں خرچ کرنا، اور اپنی جان، اپنی صلاحیتیں، جو کچھ ہمارے پاس ہیں، مثلا لوگوں کو دین کی تعلیم دینے کے لیے کتابیں چھپوانا، کتابیں بانٹنا، سوشل میڈیا پر اسلام کا صحیح پیغام پہنچانا، دینی اداروں کی مرمت، تعمیر، ٹوٹ پھوٹ صحیح کروانا، جو طلباء فیس نہیں دے سکتے ان کی فیس دینا وغیرہ وغیرہ شامل ہے۔ خرچ کرتے وقت 3 کاموں سے بچنا ہے: احسان جتانے سے، دکھ دینے سے، اور دکھاوا کرنے سے۔ آیت 264 میں دکھاوا کرنے والے کی مثال بتائی گئی ہے۔ جس طرح بارش مٹی صاف کر دیتی ہے اسی طرح دکھاوا صدقے کو صاف کر دیتا ہے۔ مثلا کچھ لوگ غیر شعوری طور پر سب کے سامنے صدقے کا اظہار کرتے ہیں، مثلا فلاں کی فیس دیتے ہیں ہم، یا مالی مدد کرتے ہیں، یا فلاں کو ہر ماہ راشن دیتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح کی باتوں سے بچنا ہے، اور یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کر کے لوگوں کی تعریف کی توقع نہیں رکھنی کہ میری واہ واہ ہو جائے گی یا میرا احسان مانا جائے گا۔ یاد رکھیں لوگوں کی نظر میں بڑا بننے کے لیے خرچ نہیں کر رہے بلکہ اللہ کی خوشی حاصل کرنے کے لیے خرچ کر رہے ہیں کہ وہ راضی ہو جائے۔ اگر کسی نیکی کے بارے میں دوسرے لوگوں کو بتایا بھی جائے تو نیت صاف ہی ہو کہ دوسروں کو رغبت دیں تاکہ وہ اس طرح کے نیکی کے کام کریں، نہ کہ اپنی بڑائی۔ آگے آیت 265 میں ان کی مثال ہے جو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں، اور اگلی 266 میں مثال بیان ہوتی ہے جو خرچ کرنے کے بعد احسان جتاتے ہیں، تانا دیتے ہیں اور دکھاوا کرتے ہیں۔ نیت کی خرابی سے ڈھیروں مال خرچ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، ان کی نیکیاں ضائع ہونے کی مثال بتائی گئی ہے۔ آگے آیت 267 میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں بہترین خرچ کرنے کا بیان آیا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمموا الخبیث منہ تنفقون۔ اے ایمان والو، جو کچھ تم نے کمایا اور جو کچھ ہم نے تمہارے لیے زمین سے نکالا، اس میں سے اچھی چیز اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اور اس میں سے کوئی چیز ردی خرچ کرنے کا مقصد ہرگز نہ کرو، حالانکہ وہی چیز اگر کوئی شخص تمہیں دے تو ہرگز قبول نہ کرو گے۔ انسان کو چاہیے کہ اللہ کی راہ میں بہترین چیز پیش کرے، اور ایسی چیز نہیں دینی چاہیے جو انسان خود بھی ناپسند کرے۔ صدقے کے لیے ضروری ہے کہ عمدہ چیز دی جائے تاکہ 700 گنا اجر اس کے آپ حقدار ہوں، ہم سب۔ اور کچھ لوگ صدقے میں پرانے بیکار پھٹے پرانے کپڑے اور اسی طرح کتابوں کے صدقے میں صفحات پھٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ صدقہ کرنے سے پہلے یہ ضرور سوچ لیں کہ صدقہ کسی انسان کے ہاتھ میں پہنچنے سے پہلے اللہ کے ہاتھ میں جاتا ہے۔ انسان جب
दिल की खुशी से कुछ देता है, चाहे वो सदका हो, ज़कात हो, ईमान की हलावत पाता है, यानी ईमान की मिठास को पा लेता है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो चीज़ सदक़े में देती थी उसको खुशबू लगा कर देती थी। ये इनसे साबित है हमें भी बेहतरीन सदका देना चाहिए खजूर का, चाहे वो एक दाना ही क्यों ना हो। ज़रूरी नहीं कि बहुत बड़ी रकम दी जाए, लेकिन जो कुछ भी दिया जाए वो अल्लाह की रज़ा की खातिर और बहुत अच्छी हालत में दिया जाए, ताकि वो दूसरों की ज़रूरत में काम आ सके। आगे आयत 268 में बताया है कि अल्लाह की राह में खर्च करने से शैतान तंगदस्ती का खौफ दिलाता है, और ये वादा है कि सदक़े से माल कम नहीं होता। ये आज़मा कर देख लें। आयत 268, अश्शैतानु यईदुकुमुल फ़क़्र व यअमुरुकुम बिलफ़हशा वल्लाहु यईदुकुम मग़फ़िरतम मिन्हु व फ़ज़ला वल्लाहु वासिउन अलीम। शैतान तुम्हें मुफलिसी से डराता है और तुम्हें शर्मनाक काम करने का हुक्म देता है, जबकि अल्लाह सुब्हानहू तुम्हें मग़फ़िरत की उम्मीद दिलाता है, और अल्लाह बड़ा वुसअत वाला और जानने वाला है। शैतान बेहयाई की तरफ ले जाने वाले काम, बेहुदा फैशन, तकरीबात पर पैसा खर्च करवाता है। हमें इसकी चाल का शिकार होने से बचना चाहिए। आयत 271 में बताया गया है कि बाज़ सदक़ात बताकर देना फ़ायदा मंद हैं, और बाज़ औक़ात छुपा कर। अच्छा सदका ये है ताकि किसी की इज़्ज़त नफ्स मजरूह ना हो, और छुपा कर सदका देना बहुत अच्छा है, क्योंकि हमें सदका जो है वो एलानिया सदका से बेहतर है कि छुपा कर सदका दिया जाए। इन तुब्दुस्सदक़ाति फ़निअम्मा हिय व इन तुख़्फ़ूहा व तु'तूहल फ़ुक़रा फ़हुव खैरुल लकुम व युकफ़्फ़िरु अन्कुम मिन सय्यिआतिकुम वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। अगर तुम अपने सदक़ात को ज़ाहिर करो तो भी अच्छा है, लेकिन अगर खुफिया तदबीर पर फ़ुक़रा को दो तो ये तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है, और ऐसे सदक़ात से तुम्हारी बहुत सी बुराइयों को दूर कर देंगे। जो अमल तुम करते हो अल्लाह इससे पूरी तरह बाखबर है। सदक़े के बहुत से फ़वाइद हैं, जिनमें चंद ये हैं। ये सारी रुकावटों को दूर करता है। जब किसी काम में रुकावट दरपेश हो तो फ़ौरन सदका करें। ये रंज व गम और डिप्रेशन को दूर करने का बाइस है। किस लोगों पर खर्च करना ज़्यादा बेहतर है। यहाँ आयत 273 में इनके बारे में बताया गया है कि इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के अहम हकदार वो फ़कीर हैं जिन्होंने दीन की खिदमत में ख़ुद को खपा दिया है। वो दीन की खिदमत में लगे हुए हैं, वो किसी से सवाल नहीं करते, लेकिन उनके चेहरे ज़रूरतमंद होने की अक्कासी करते हैं, यानी ज़रूरतमंद होकर भी वो किसी को अपनी ज़रूरत नहीं बताते। सफ़ेद पोश लोग हैं ये। आयत 274 में छुपाकर और एलानिया सदका देने की फजीलत आ रही है। आयत 274 में जो लोग दिन रात खुले और छुपे अपने माल खर्च करते हैं, उन्हें अपने परवरदिगार से इसका अजर ज़रूर मिल जाएगा। ऐसे लोगों को ना कुछ खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। आयत 278 में सूद का बयान है। सूद लेना और देना हराम है। ये अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने के मुतरादिफ है, इसलिए हमें इससे बचना चाहिए। अल्लाह सूद खोर का ना सदका कबूल करता है, ना जहाद, ना हज, ना सुलह रहमी। हदीस में है, जो शख्स सूद के ज़रिए माल में इजाफ़ा करेगा इसके काम का अंजाम माल की किल्लत होगा। एक और जगह आता है, जिसने सूद खाया वो क़ियामत के दिन दीवाना और बदहवास उठेगा। तिजारत हलाल है जबकि सूद हराम है। सूद में बरकत नहीं जबकि सदक़े में बरकत है। आगे कुरान मजीद की तवील तरीन आयत 282 आ रही है। इस आयत को आयत बैन कहते हैं, और इस एक ही आयत में कर्ज़ के मसाइल और अहकामात बताए गए हैं। मोमिन बंदों को तालीम दी गई है कि जब तक वो कर्ज़ का लेन देन करें तो उसे लिख लिया करें, ताकि किसी मुश्किल वक्त से बच जाएँ। और मामलात ना लिखने का नुकसान होता है, झगड़े फसाद, खून रेज़ियाँ, क़तअ रहमी और ज़िंदगी जहन्नुम बन जाती है। आगे सूरह अल बक़रा की आखिरी दो आयत 285 और 286 आ रही हैं, और ये दो आयत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात अर्श के नीचे ख़जाने से अता हुई थी। जो शख्स सूरह अल बक़रा की इन दो आयत को पढ़ लेगा तो वो उसकी हिफाजत के लिए काफ़ी हैं। आयत के आखिर में ईमान अफरोज़ दो दुआएं सिखाई गई हैं। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिही वल मुअमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिर रुसुलिही
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین۔ سورہ آل عمران قرآن کی دوسری طویل ترین صورت ہے۔ قرآن میں دو طرح کی آیات ہیں، ایک محکم آیات اور دوسری متشابہات۔ آیات محکمات سے مراد وہ آیات ہیں جن کا معنی اور مفہوم ہمیں معلوم ہوتا ہے، عبادات، احکام، عبرتیں اور نصیحتیں۔ آیات متشابہات کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، ان کا فہم ہمارے لیے مشکل ہے۔ اللہ کے محبوب بندے آیات متشابہات کا کھوج لگانے کی بجائے آیات محکمات پر توجہ دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ پورا کلام اللہ کی طرف سے، ہماری عقل اس کا احاطہ کر سکے یا نہ کر سکے۔ آگے آیت 8 میں اہل ایمان کی دعا آ رہی ہے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اور وہ یوں دعا مانگتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو کجرو نہ بنانا اور اپنے ہاں سے رحمت عطا فرما، بلا شبہ تو ہی سب کچھ عطا کرنے والا ہے۔ دین پر استقامت دینے کے لیے دعا کیا کریں۔ آیت 14 میں پرکشش چیزوں کا ذکر آیا ہے۔ دنیا انسان کے لیے امتحان ہے اور ان کی محبت انسان کے لیے خوشنما بنا دی گئی ہے۔ ان محبتوں میں پھنس کر اللہ کی فرما برداری کو نہیں چھوڑنا۔ لوگ ان چیزوں کی طرف مائل ہو جاتے ہیں جبکہ جنت بہتر ہے۔ دنیاوی نعمتیں وقتی ہیں اور آخرت کی نعمتیں ہمیشہ کے لیے ہیں۔ اصل کوشش آخرت کی نعمتوں کے لیے کرنی چاہیے اور یہ اخروی نعمتیں اللہ سے ڈرنے والوں کو ہی ملیں گی۔ اللہ سے ڈرنے والے یعنی متقی لوگوں کی صفات آیت نمبر 17 میں بتائی گئی ہیں۔ الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار۔ یہ لوگ صبر کرنے والے ہیں، سچ بولنے والے ہیں، فرما بردار، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے اور رات کے آخری حصے میں استغفار کرنے والے ہیں۔ آگے آیت 28 میں ہے کہ مومن کافروں کو دوست نہ بنائیں۔ آیت 31 میں ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ خود تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا اور اللہ بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ سے محبت کے حصول کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی میں ہے۔ آگے آیات میں عیسائیوں کو حق کی طرف دعوت دینے کے لیے حضرت مریم کو بھیجا۔ آگے حضرت عیسیٰ کی والدہ حضرت مریم کا قصہ بیان کیا گیا ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تمام جہانوں کی عورتوں سے فضیلت دی ہے، آپ کو دین کی خدمت کے لیے وقف کر دیا اور حضرت زکریا علیہ السلام نے آپ کی بہت عمدہ تربیت کی۔ آگے آیت میں حضرت زکریا علیہ السلام کا ذکر آ رہا ہے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے بیٹے کے لیے دعا کی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بیٹے یحییٰ علیہ السلام کی خوشخبری دی۔ آگے آیت 54 اور 55 میں حضرت عیسیٰ کے خلاف یہود کی چال کا ذکر ہے۔ حضرت عیسیٰ کو آسمانوں پر زندہ اٹھائے جانے کا بیان ہے۔ آگے آیت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اسلام کے علاوہ کوئی دین نہیں اور وہ کوئی بھی دین قابل قبول نہیں ہے۔ آیت 85 میں ہے وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اور جو شخص اسلام یعنی فرما برداری کے سوا کوئی اور دین چنتا ہے تو اس کو ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، جو آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ آیت 90 اور 91 میں ان کا ذکر ہے جنہوں نے ایمان لانے کے بعد کفر کیا اور توبہ نہیں کی۔ آگے
90 आयत का तर्जुमा है, मगर जिन लोगों ने ईमान लाने के बाद कुफ्र इख्तियार किया, इस कुफ्र में बढ़ते ही गए, फिर इनकी तौबा हरगिज़ कबूल नहीं होगी और हकीकतन ऐसे ही लोग गुमराह हैं। आयत 91 में है, जो लोग काफिर हुए फिर कुफ्र की हालत में ही मर गए, अगर वो ज़मीन भर कर सोना भी दे तो ख़ुद को छुड़ाना भी चाहें। यानी कि जो लोग काफिर हुए फिर कुफ्र की हालत में मरे, अगर वो ज़मीन भर कर सोना देकर ख़ुद को छुड़ाना चाहें तो इनसे हरगिज़ कबूल ना किया जाएगा। यही वो लोग हैं जिनको दुख देने वाला अज़ाब होगा, इनका कोई मददगार ना होगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह इस्लाम की हालत में हमारी मौत लिखे, ख़ात्मा बिल खैर हो और अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौत ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।